इमेजिन करें कि एक रात सोते वक्त आधी रात को आपकी आंखें खुल जाती है, लेकिन आप अपनी जगह से हिल नहीं पा रहे और ना ही कुछ बोल पा रहे हैं। हमारा दिमाग तो जाग रहा है, लेकिन जिस्म चाह कर भी रिस्पॉन्स नहीं कर पा रहा। रात का सन्नाटा है, हर तरफ खामोशी है। सीने पर ऐसा महसूस हो रहा है जैसे किसी ने कई मन बोझ डाल दिया हो। आपकी आंखें ऊपर देखती हैं तो वो काला साया नजर आता है जो आपके सीने पर बैठा आपको घूर रहा है। आप कितना भी जोर लगा ले, मुंह से एक लफ्ज भी नहीं निकल पाता और ना ही आप चीख पाते हैं। ऐसा लगता है जैसे आपको किसी ने जकड़ लिया है। स्लीप पैरालिसिस एक ऐसी खौफनाक कंडीशन है जिसे दुनिया भर में बेशुमार लोगों ने हमेशा से तजुर्बा किया है। ये नींद की ऐसी अजीबोगरीब हालत है जिसमें इंसान जागता तो है मगर उसका जिस्म हरकत नहीं कर पाता। ये कैफियत आमतौर पर नींद में जाने या नींद से जागने के दरमियान होती है। इस कंडीशन में इंसान ना बोल पाता है ना हिल पाता है और अक्सर औकात उसे सांस लेने में भी तकलीफ महसूस होती है। कुछ लोग इस हालत में खौफनाक साए या पुरअसरार मखलूक जैसी वजूद को भी देखते हैं जो उनके करीब आते हैं या उनके सीने पर बैठ जाते हैं। गर्चा ये कंडीशन सिर्फ चंद मिनटों के लिए ही होता है, लेकिन इसका खौफ और दबाव बहुत शदीद होता है। एक रिसर्च बताती है कि दुनिया भर में 10 से 50% लोग अपनी जिंदगी में स्लीप पैरालिसिस का सामना जरूर करते हैं। न्यूरोसाइंस के मुताबिक स्लीप पैरालिसिस दरअसल नींद की कमी, नफ्सियाती तनाव, डिप्रेशन या नींद के औकात यानी स्लीप साइकिल में अचानक तब्दीलियों की वजह से होती है। स्लीप पैरालिसिस के दौरान अजीबोगरीब आवाज़ें, मसलन गुनगुनाना, हंसना, सरगोशी और गरजने जैसी आवाज़ सुनाई देती है। ये अलामत आम तौर पर शदीद जज्बात जैसे खौफ और घबराहट के साथ होती है। कमरे में किसी की मौजूदगी का एहसास होता है, जिस्म बेजान हो जाता है, गोया फालिश का शिकार हो गया हो, और दम घुटने के साथ सीने पर दबाव महसूस होता है जो कि नाकाबिले बयान है। अंग्रेजी ज़बान की मशहूर डिक्शनरी अ डिक्शनरी ऑफ इंग्लिश लैंग्वेज में सैमुअल जॉनसन ने स्लीप पैरालिसिस की तारीफ बतौर नाइटमेयर यानी डरावने ख्वाब की लिखा है, जबकि स्लीप पैरालिसिस के लफ्ज़ का सबसे पहला इस्तेमाल एक ब्रिटिश न्यूरोलॉजिस्ट एसके विल्सन ने 1928 में किया था। स्लीप पैरालिसिस पर मॉडर्न साइंस में रिसर्च काफ़ी कम हुई है, पर जो हुई है वो कहती है कि ये किसी के साथ भी हो सकता है। कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी की एक तहकीक बताती है कि ये तब होता है जब हम रेम स्लीप में होते हैं, यानी रैपिड आई मूवमेंट, जो हमारी स्लीप साइकिल का ही एक हिस्सा है। इसमें हमारी आंखें हमारी बंद पुतलियों के नीचे रैपिड मूवमेंट करती हैं और इसी हालत में हम सपने देखते हैं। हम सोते सोते कहीं भाग ना जाएं या कोई एक्शन ना कर लें, इसलिए हमारा ब्रेन हमारे बॉडी को पैरालाइज्ड कर देता है। लेकिन स्लीप पैरालिसिस के केस में हमारी आंखें तो खुल जाती हैं, लेकिन हमारा जिस्म मफलूज रहता है और आधी नींद में होने की वजह से हमें हेलुसिनेशन भी होते हैं, जिसे हम भूत, जिन या कोई बला समझ लेते हैं। लिहाजा न्यूरोसाइंस की दुनिया में स्लीप पैरालिसिस को महज एक हेलुसिनेशन और जहनी हिजान का नतीजा समझा जाता है। लेकिन दुनिया के मुख्तलिफ इलाकों के कदीम मज़ाहिब और लोक दास्तानों में नींद की इस हालत को रात के वक्त शयातीन और बदरूहों का हमला माना जाता था, जिसके मुताल्लिक अजीबोगरीब बातें और अकीदे मौजूद थे। मसलन जापान की लोक कहानियों में इस हालत को कनाशीबारी कहते थे। जापानियों का ये अकीदा था कि बदरूहें इंसान को सोते हुए जकड़ लेती हैं और अक्सर उसे मुर्दा रूहों की बद्दुआ या इंतकाम समझा जाता था। कदीम मिस्रियों का मानना था कि सोते हुए इंसान के ऊपर शैतानी रूहें हमला करती हैं जो जिस्म पर कब्जा करने की कोशिश करती हैं। इसलिए इजिप्शियंस हुरस की तावीज़ और तबर्रुकात का इस्तेमाल करते थे।
البانیہ میں اس شیطان کو موکتی کہتے تھے۔ البانیہ کے لوگوں کا عقیدہ یہ تھا کہ یہ مخلوق رات کے وقت چپکے سے آتی ہے اور سوتے ہوئے انسان کے سینے پر بیٹھ جاتی ہے۔ اکثر اوقات موکتی ان عورتوں کے سینے پر بیٹھتی ہے جو کسی دکھ یا تکلیف میں مبتلا ہو۔ البانیہ کے لوگ ان سے حفاظت کے لیے بستر کے نیچے لوہے کے سامان جیسے چاقو یا کیل رکھ کر سویا کرتے تھے، کیونکہ ان کا عقیدہ یہ تھا کہ یہ مخلوق لوہے سے ڈرتی ہے، جبکہ وہ کچھ خاص قسم کی طلسمان کا بھی استعمال کیا کرتے تھے۔ نیو فاؤنڈ لینڈ، جو کہ کینیڈا کا ایک جزیرہ ہے، وہاں کے مقامی لوگ نیند کے فالج کو ایک پر اسرار مخلوق اولڈ ہیگ سے جوڑتے ہیں، جس کا مطلب جادوگرنی یا چڑیل ہے۔ نیو فاؤنڈ لینڈ کے لوگوں کا ماننا تھا کہ یہ چڑیل رات کے وقت سوتے ہوئے انسان پر حملہ آور ہوتی ہے، اس لیے یہاں کے لوگ اکثر کہا کرتے تھے کہ آئی ہیو بین ہیگڈ، یعنی مجھے ہیگ نے جکڑ لیا ہے۔ لوگ اس چڑیل کے شر سے بچنے کے لیے تکیے کے نیچے بائبل رکھ کر سویا کرتے تھے، جبکہ قدیم میسوپوٹامیہ اور یہودی لوک داستانوں میں اس بدروح کو لیلت قرار دیا گیا ہے، جسے یہودی کتابوں میں آدم علیہ السلام کی پہلی بیوی مانا جاتا ہے، جس نے تمام مردوں کو پریشان کرنے کی قسم کھائی تھی۔ اسی طرح نارس مائتھولوجی، کورین کلچر، نیٹو جرمن ٹرائبس، نائجیریا، چائنا، میکسیکو، کمبوڈیا اور ہندوستان کی لوک داستانوں میں رات کے وقت حملہ کرنے والے اس بدروح کے مختلف کہانیاں اور عقیدے کا ذکر ہوا ہے، جس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ دنیا کے ہر علاقے میں قدیم زمانے سے ہی لوگ سلیپ پیرالیسس کا شکار ہوتے آئے ہیں، اور اس کے متعلق وہ مختلف نظریات بھی رکھتے تھے۔ اسلام کی بات کریں تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آمد سے قبل قدیم عرب لوگ نیند کے اس حالت کی وجہ جنات کو مانتے تھے۔ دراصل عرب جنات کے کئی اقسام پر عقیدہ رکھتے تھے، جن میں مارج، عفریت، قارین، غول اور بہت سارے جنات کی نسلیں شامل ہیں۔ جنات کے انہی نسلوں میں ایک نسل جاسوم ہے۔ عرب نیند کی حالت میں مفلوج ہونے کی وجہ جاسوم کا حملہ قرار دیتے تھے، جسے وہ کابوس بھی کہا کرتے تھے۔ نیند کی حالت میں سینے پر بھاری بوجھ جاسوم جنات کا حملہ سمجھا گیا ہے۔ بعض اوقات اسے دشمن کی طرف سے بھیجا گیا شریر جن بھی کہا جاتا تھا۔ ابن قیم الجوزی نے الطب نبوی اور الرازی نے اپنی تصنیف الحاوی کے اندر سلیپ پیرالیسس کو جنات کا اثر مانا ہے اور اس بیماری کو روحانی اسباب سے جوڑا ہے۔ وہیں ابن سینا جیسے طبیب اور فلسفی نے سلیپ پیرالیسس کو ایک بیماری ضرور کہا ہے، لیکن اس کے پیچھے کی وجہ الکابوس کو ہی مانا ہے۔ ڈاکٹر حسن شمسی پاشا ایک مشہور کارڈیولوجسٹ اور اسلامی طب کے ماہر ہیں، جو سعودی عرب کے جدہ شہر میں واقع کنگ فہد آرمڈ فورسز ہاسپٹل میں کارڈیولوجسٹ کے طور پر خدمات انجام دے رہے ہیں۔ ڈاکٹر حسن پاشا نے ایکو کارڈیولوجی کے میدان میں حیرت انگیز ریسرچ کی ہے اور انہوں نے 70 سے زائد کتابیں تصنیف کی ہیں۔ انہوں نے کارڈیولوجی کے ساتھ طب نبوی کو اپنی تحقیق کا حصہ بنایا اور اپنی کتاب النوم و الارق و الاحلام کے اندر انہوں نے سلیپ پیرالیسس کی وجہ جاسوم کو مانا ہے اور لکھا ہے کہ دل کے نلیوں میں اچانک خون کا دباؤ کم ہونا اور سانس لینے میں رکاوٹ کی تشریح بدروح کے حملے کے علاوہ اور کچھ نہیں ہو سکتا۔ جنات کے اس خطرناک حملے سے بچنے کے لیے نبی کریم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے امت کو سونے کے کچھ آداب اور طریقوں کی تعلیم دی ہے، جن میں باوضو ہو کر سونا، آیت الکرسی پڑھنا، نیند کے اذکار پڑھنا اور سونے سے پہلے بستر کو اچھی طرح جھاڑنا ہے۔ حضور نے یہ طریقے یوں ہی نہیں سکھائے، دراصل اس کا مقصد کابوس کے حملے سے بچنا تھا۔ داہنی کروٹ سونا بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے، یہ اس لیے تاکہ کابوس سینے پر حملہ آور نہ ہو پائے، اور یہ تمام طریقے آج ماڈرن سائنس کے مطابق بھی بالکل صحیح اور فائدہ مند ہے۔